अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मैं उस वक्त मूसल में था। इज़्ज़ुद्दीन ने कहा कि मैं खलीफा की मदद हासिल करने जाऊं। मैं दजला के साथ साथ इतनी तेज रफ्तारी से गया कि 2 दिनों और 2 घंटों में वहां पहुंच गया। खलीफा ने मुझे कहा कि वो शेख से कहें कि मूसल वालों और सुल्तान अय्यूबी के दरमियान सुलह सफाई करा दें। मूसल के वाली ने आज़रबाईजान के हुक्मरान को मदद के लिए कह दिया था, मगर इस हुक्मरान ने जो शराइत पेश की उनसे बेहतर यह था कि इज़्ज़ुद्दीन सुल्तान अय्यूबी के आगे हथियार डाल दे। सुलह सफाई की बातचीत होने लगी। 16 शोबान 578 हिजरी पर मुताबिक 15 दिसंबर 1182 ईस्वी के रोज सुल्तान अय्यूबी ने वहां का मुहासरा उठाया और नसीबा के मकाम पर फौज को लंबे अरसे के लिए पड़ाव डालने का हुक्म दिया। बैरूत का मुहासरा सलीबियों ने नहीं, मेरे ईमान फरोश भाइयों ने नाकाम किया है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने सालारों से कहा, मैं आपस के खून खराबे से बचना चाहता था मगर यह मुमकिन नजर नहीं आता। बैरूत के मुहासरे की नाकामी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की दूसरी शिकस्त थी। इस नाकामी में उन्होंने कुछ खोया भी नहीं था मगर पाया भी कुछ नहीं, इसलिए वो इसे अपनी शिकस्त समझते थे। अगर सुल्तान अय्यूबी की नहीं तो ये उनकी इंटेलिजेंस की शिकस्त जरूर थी। बैरूत वालों को क़ब्ल अज़ वक्त पता चल गया था कि सुल्तान अय्यूबी बैरूत को मुहासरे में लेने आ रहे हैं। सलीबियों को यह खबर काहिरा से ही मिली होगी। हालांकि सुल्तान अय्यूबी ने अपनी हाई कमांड के सालारों के सिवा किसी को पता नहीं चलने दिया था कि उनका हदफ क्या है। आप इसे शिकस्त न कहें, एक सालार ने सुल्तान अय्यूबी को मायूसी के आलम में देखकर कहा। बैरूत वही है जहां पहले था, वहीं रहेगा। हम उस शहर पर एक और हमला करेंगे। इतना बड़ा शिकार मेरे हाथ से निकल गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, मैं इसे मुहासरे में लेने और उस पर काबिज होने आया था, लेकिन मैं खुद मुहासरे में आ गया और मुझे मुहासरा उठाकर पसपा होना पड़ा। यह शिकस्त नहीं तो और क्या है। हमें तस्लीम करना चाहिए कि यह शिकस्त है। मेरे मुशीरों और सालारों में भी ईमान फरोश मौजूद हैं। खैमे में सन्नाटा तारी हो गया। उस वक्त सुल्तान अय्यूबी नसीबा के मकाम पर खैमजन थे। बहुत दिन गुजर गए थे। उनकी फौज बहुत थकी हुई थी। बहुत सी नफरी जख्मी भी थी। उन्होंने काहिरा से बैरूत तक बहुत तेज पेशकदमी कराई थी। महीनों का फासला दिनों में तय किया था। फासला तय करने के फौरन बाद फौज को सलीबियों के मुहासरे से निकलने के लिए खूनेज लड़ाई लड़नी पड़ी। फिर तेज रफ्तार पसपाई हुई। सुल्तान अय्यूबी ने फौज को मुकम्मल आराम देने के लिए नसीबा के मकाम पर पड़ाव किया। आराम फौज के लिए था, सुल्तान अय्यूबी की तो नींद भी उड़ गई थी। दिन को वो बेचैनी से खैमे में टहलते या फिर बाहर निकलकर इधर उधर घूमते फिरते रहते। अपने सालारों के साथ भी वो कम ही बोलते। इसी कैफियत में उन्हें एक सालार ने कहा कि इसे शिकस्त न कहें। सुल्तान अय्यूबी का जवाब सुनकर सालार खामोश हो गया। सुल्तान अय्यूबी अपने खैमे में टहल रहे थे। वहां एक सालार और भी था। बहुत देर तक दोनों सालार खामोश रहे। सुल्तान अय्यूबी के मिजाज में जैसे गुस्सा था ही नहीं, फिर भी सालार उनके साथ बात करते डरते थे। तुम दोनों क्या सोच रहे हो? सुल्तान अय्यूबी ने पूछा। मैं सोच रहा हूं कि आप इसी तरह मायूसी और गुस्से की हालत में रहे तो आपके फैसले मजीद नुकसान का बायस बनेंगे, एक सालार ने कहा। मैंने आपको इसी हालत में रमला की शिकस्त के वक्त भी नहीं देखा था। अपने आप को ठंडा करें और इस जज्बाती कैफियत से निकलने की कोशिश करें। और मैं सोच रहा हूं कि कुफ्फार हमारी जड़ों में उतर गए, दूसरे सालार ने कहा। हम इस वक्त अपनी सरजमीन पर खड़े हैं। हमारी जंग सलीबियों से है और हमारा मकसद फलस्तीन की आज़ादी है। मगर मुसलमान उमरा में से कोई एक भी अमीर हमारे पास नहीं आया। इज़्ज़ुद्दीन और अमादुद्दीन कहाँ हैं? क्या उन्होंने हमारे साथ माहिदा नहीं किया था कि ज़रूरत के वक्त हमें फौज देंगे? उनका ये सर्द रवैया बताता है कि वो अभी तक सलीबियों के हाथों में खेल रहे हैं। तो क्या हम आपस में लड़ते रहेंगे? सुल्तान अय्यूबी खैमे में टहल रहे थे। वो रुक गए। आसमान की तरफ देखकर उन्होंने आह भरी और कहा, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का जवाल शुरू हो गया है। जब गैर मजहब के असरात कबूल किए जाते हैं तो इसका नतीजा यही होता है जो हम देख और भुगत रहे हैं। सलीबी और यहूदी मुसलमानों को अपना गुलाम बनाने के लिए इंसानी फितरत की सबसे बड़ी कमजोरी को इस्तेमाल कर रहे हैं। ये कमजोरी लालच है। इंसानों पर हुकूमत करने का लालच, बादशाह और शहजादा बनने का लालच, और ये लालच कि मैं रुई जैसे मुलायम कालीनों पर चलूं और लोग नंगे पांव गर्म रेत पर चलें, उनके पांव जलें तो मेरे आगे सजदे करें। जब ये लालच दिल में उतर जाता है तो दिल से ईमान निकल जाता है। अक्ल पर ऐसा पर्दा पड़ता है कि कौमी गैरत और खुददारी बेमानी से जज्बे बन जाते हैं। जब कोई इंसान इस मुकाम पर पहुंच जाता है तो वह गद्दारी को काबिल फख्र इक़दाम समझता है। सलीबियों ने हमारे बेशतर उमरा को इस मुकाम तक पहुंचा दिया है। उन्होंने अपनी तहजीब की बेहयाई मुसलमानों में भी फैला दी है।
جب تہذیب بدل جاتی ہے تو مذہب ایک کمزور سا خول بن کے رہ جاتا ہے جو اتار کر پھینکا بھی جا سکتا ہے اور قوم کو دھوکہ دینے کے لیے اپنے اوپر چڑھایا بھی جا سکتا ہے۔ دونوں سالار خاموشی سے سن رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی ٹھہری ٹھہری آواز میں بول رہے تھے۔ وہ چپ ہو گئے، پھر گہرا سانس لے کر بولے، تم محسوس نہیں کر رہے کہ یہ بھی میری شکست ہے کہ میں جو عمل کے میدان کا مرد ہوں، خیمے میں کھڑا عورتوں کی طرح باتیں کر رہا ہوں؟ ہمیں اس وقت بیت المقدس میں ہونا چاہیے تھا۔ میری پیشانی مسجد اقصی میں سجدے کرنے کو تڑپ رہی ہے۔ مجھے ان شہیدوں کے خون کا خراج ادا کرنا ہے جو فلسطین کی آبرو اور آزادی پر قربان ہو گئے ہیں۔ سلطان ایوبی کی آواز میں یکلخت قہر آ گیا۔ انہوں نے ٹہلتے ٹہلتے رک کر سالاروں کے سامنے کھڑے ہو کر کہا، کیا تم ان بچوں کا سامنا کر سکتے ہو جنہیں میرے حکم اور میرے عزم نے یتیم کیا ہے؟ کیا تم ان عورتوں کے سامنے جا کر اپنا سر اونچا کر سکتے ہو جن کے خاوند نعرے لگاتے ہمارے ساتھ آئے اور ان کے لہو لوہان جسم گھوڑوں کے سموں سے کیما ہو گئے؟ تم ان خبرو اور جوان چھاپا ماروں کو کیسے بھول سکتے ہو جو ہم سے بہت دور دشمن کے علاقوں میں دور اندر جا کر شہید ہوئے؟ میں ان میں سے کسی کی ماں کے سامنے جانے سے ڈرتا ہوں۔ ڈرتا اس لیے ہوں کہ اس نے یہ کہہ دیا کہ میرا بیٹا واپس کرو یا قبلہ اول لے چلو جہاں میں اپنے بیٹے کی شہادت پر شکرانے کے نفل پڑھوں، تو میں اس ماں کو کیا جواب دوں گا؟ شہیدوں کا خون رائگاں نہیں جائے گا محترم سلطان۔ یہ چھاپا مار دستوں کے سالار سارم مصری کی آواز تھی جو سلطان ایوبی کے خیمے کے دروازے میں آن کھڑا ہوا تھا۔ سلطان ایوبی کی ادھر پیٹھ تھی۔ کسی شہید کی ماں اپنے بیٹے کے خون کا حساب نہیں مانگے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والی ماؤں کا دودھ زمزم جیسا پاک اور مقدس ہے۔ اس دودھ کے پلے ہوئے بیٹے آپ کے حکم سے نہیں، اللہ کے حکم سے لڑا کرتے ہیں۔ آپ ان کے خون کا خراج اپنے ذمہ نہ لیں، غداروں کے خون کی بات کریں۔ ہماری تلواریں غداروں کے خون کی پیاسی ہیں۔ تم نے میرے حوصلے میں جان ڈال دی ہے سارم، سلطان ایوبی نے کہا۔ میرے یہ دونوں رفیق مجھے یہی کہہ رہے تھے کہ مایوس اور جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں۔ ضرورت ہے بھی کیا؟ سارم مصری نے کہا۔ شکست ہے لیکن دائمی تو نہیں۔ ہم اسے فتح میں بدل سکتے ہیں اور بدل کر دکھائیں گے۔ اگر بات میدان جنگ کی ہوتی تو میں ایک بازو کٹوا کر بھی مایوس اور پریشان نہ ہوتا، سلطان ایوبی نے کہا۔ صورتحال یہ پیدا ہو گئی ہے کہ دشمن زمین کے نیچے چلا گیا ہے۔ صلیبی اور یہودی ہماری قوم میں ایسے زہریلے اثرات ڈال رہے ہیں جو پرکشش اور طلسماتی ہیں۔ قوم اور فوج کے متعلق مجھے اطمینان ہے۔ سپاہی اور عام آدمی ان اثرات کو قبول نہیں کرتا، لیکن وہ چند ایک افراد قبول کرتے ہیں اور کر چکے ہیں جن کا اثر قوم پر ہے۔ ان میں عمراء اور حاکم بھی ہیں، ان میں بعض مذہبی پیشوا بھی شامل ہیں اور ان میں چند ایک سالار بھی ہیں جو ریاستوں کے حکمران بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ یہ ایمان فروشوں کا گروہ ہے جو سیدھے سادے لوگوں کو مذہب کا دھوکہ دے کر ان میں بغاوت کا جنون پیدا کرتے ہیں اور انہیں مسلمان بھائیوں کے خلاف اکساتے بھڑکاتے اور اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ غیر مذہب کے لوگ مسلمان عمراء اور اسی سطح کے طبقے کو اپنے زیر اثر لیتے ہیں۔ پھر یہ طبقہ لوگوں کو مذہب، سیاست، مذہب اور قومیت کا دھوکہ دیتا ہے اور انہیں بھوکا اور بے بس رکھتا ہے تاکہ لوگ یہ نہ دیکھ سکیں کہ یہ طبقہ ترپردہ کیا کر رہا ہے۔ مگر ہم عالم نہیں، ایک سالار نے کہا۔ ہم خطیب اور مسجدوں کے امام نہیں کہ تلواریں پھینک کر لوگوں کو خطبے سناتے پھریں۔ ہمیں یہ مسئلہ تلوار سے حل کرنا ہوگا۔ ان پتھروں کو گھوڑوں کے سموں تلے روندنا ہوگا۔ یہ لوگ قرآن کے منکر ہیں، سلطان ایوبی نے کہا۔ قرآن کا حکم بڑا واضح ہے کہ کفار کو دوست مت سمجھو، ان کی باتوں میں نہ آؤ۔ تم نہیں جانتے کہ ان کے دل ہمارے خلاف قدورتوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ یہ لوگ نام کے مسلمان ہیں، سارم مصری نے کہا۔ قرآن کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ یہ صورتحال بہت نقصان دہ ہے کہ ان لوگوں نے قرآن بھی ہاتھوں میں اٹھا رکھا ہے اور کفار کے منصوبوں پر بھی ناچ رہے ہیں، سلطان ایوبی نے کہا۔ قوم نے ہمیشہ ایسے ہی سربراہوں کے ہاتھوں دھوکہ کھایا ہے جن کے ہاتھ میں قرآن اور دل میں صلیب ہے۔ یہ لوگ اذان کی آواز پر خاموش ہو جاتے ہیں مگر ان کے دلوں میں گرجوں کے گھنٹے بجتے ہیں۔ قوم ان کا اصلی روپ نہیں دیکھ سکتی اور ان کے دل کی آواز نہیں سن سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم ایک خانہ جنگی میں ایک دوسرے کا خون بہا چکے ہیں اور دوسری خانہ جنگی کی تلوار ہماری گردن پر لٹک رہی ہے۔ ہم اس طوفان کو روک سکیں گے، ایک سالار نے کہا، لیکن مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ اب ہم کوئی معاہدہ اور کوئی صلح نامہ نہ کریں۔ ہمیں اپنے بھائیوں کا خون بہانا پڑے گا اور ہمیں ان کے ہاتھوں مرنا بھی پڑے گا۔ سلطان ایوبی کے چہرے پر اداسی کا سایہ آ گیا۔ ان کی آنکھیں جیسے افق پر کسی چیز کو دیکھ رہی تھیں۔ ان سے پتہ چل رہا تھا کہ ان کی نظریں آنے والی صدیوں کا سینہ چاک کر رہی ہیں۔ خیمے میں ایک بار پھر گہرا سکوت طاری ہو گیا۔ تینوں سالار اپنے سلطان کے اس تاثر سے جو ان پر کبھی کبھی طاری ہوا کرتا تھا اچھی طرح واقف تھے۔ میرے عزیز رفیقو، سلطان ایوبی نے کہا،
مجھے نظر آ رہا ہے کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت آپس میں لڑ لڑ کر ختم ہو جائے گی۔ صلیبی اور یہودی اسے خانہ جنگی میں الجھائے رکھیں گے۔ حکمرانی کا لالچ بھائی کو بھائی کا دشمن بنائے رکھے گا۔ فلسطین خون سے لال ہوتا رہے گا۔ مسلمان حکمران سلطنتوں میں بٹ کر عیش و عشرت میں پڑے رہیں گے۔ ہمارا قبلہ اول امت رسول اللہ کو پکارتا رہے گا اور اس پکار کو کوئی مسلمان نہیں سنے گا۔ اگر کوئی فلسطین کی سرزمین کو آزاد کرانے اٹھے گا تو وہ کوئی ہم جیسا دیوانہ ہوگا۔ ایسے دیوانوں کو خود اپنے مسلمان حکمران دھوکے دیں گے اور درپردہ دوست بنے رہیں گے۔ تم نے کہا ہے کہ ہم اس طوفان کو روک سکیں گے، مگر ہمارے مرنے کے بعد یہ طوفان پھر اٹھے گا۔ پھر ایک اور صلاح الدین ایوبی پیدا ہوگا، سالار سارم مصری نے کہا۔ ایک اور نور الدین زنگی پیدا ہوگا۔ مسلمان مائیں مجاہدین کو جنم دیتی رہیں گی اور یہ مجاہدین عیاش حکمرانوں کے ہاتھوں میں کھلونے بنتے رہیں گے۔ سلطان ایوبی نے طنزیہ لہجے میں کہا، اور وہ وقت بھی آئے گا جب فوج بھی عیاش سپاہیوں کا گروہ بن جائے گی اور اس کے سالار کفار کے ہاتھوں میں کھیلیں گے۔ سلطان ایوبی اس انداز سے خاموش ہو گئے جیسے انہیں کچھ یاد آ گیا ہو۔ انہوں نے تینوں سالاروں کی طرف باری باری دیکھا اور کہا، مگر ہم یہ باتیں کب تک کرتے رہیں گے؟ ہم چاروں ایک دوسرے کو خطبے سنا رہے ہیں۔ اللہ کے سپاہی خطیب نہیں ہوا کرتے، ہمیں عمل کرنا ہے۔ ہم یہاں عمل کے مرد ہیں۔ سارم، تم نے میری پہلی ہدایت کے مطابق اپنے چھاپا مار دستوں کو میری بتائی ہوئی جگہوں پر پھیلا رکھا ہوگا، اور تم جانتے ہو کہ ہماری یہ خیمہ گاہ کس خطرے میں ہے۔ اچھی طرح جانتا ہوں سلطان محترم، سالار سارم مصری نے جواب دیا۔ ہم بیروت کا محاصرہ اٹھا کر اس طرف آئے تھے تو ہماری توقع کے خلاف صلیبیوں نے ہماری تعاقب میں فوج نہیں بھیجی تھی، لیکن ہم اس خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہوئے کہ صلیبی ہمیں بخش دیں گے۔ میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ کھلا حملہ نہیں کریں گے۔ وہ ہم پر ہمارے انداز کے شبخون ماریں گے، بلکہ ان کے چھاپوں اور شبخونوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ خیمہ گاہ سے بہت دور سے فرنگیوں اور ہمارے گشتی دستوں کی چھوٹی چھوٹی جھڑپوں کی خبریں آنے لگی ہیں۔ میں نے چھاپا مار دستوں کو دور دور تک پھیلا رکھا ہے۔ مجھے شک ہے کہ کفار کا اڈا کہیں باہر نہیں بلکہ موصل میں ہے، اور والی موصل عز الدین انہیں پناہ اور مدد دے رہا ہے۔ اگر ایسی بات ہے تو مجھے اس کی اطلاع مل جائے گی، سلطان ایوبی نے کہا۔ اگر موصل میں ہی ان کا خفیہ اڈا ہوا تو میں اس کا بندوبست کر لوں گا۔ انہوں نے دوسرے دو سالاروں سے کہا، ہمیں ان عمرہ کے ان قلعوں پر قبضہ کرنا ہوگا جو موصل اور حلب کے درمیان ہیں۔ میں ان دونوں شہروں کو ایک دوسرے سے کاٹ دینا چاہتا ہوں۔ وہ ایک دوسرے کی مدد کرنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ ان کے قاصدوں کو راستہ نہیں ملے گا۔ میں نے بہت کوشش کی ہے کہ میری تلوار کسی مسلمان کے خلاف نیام سے نہ نکلے، لیکن ناکام رہا۔ میں ان حکمرانوں اور عمرا کو ختم کروں گا جو صلیبیوں کے دوست ہیں۔ میں خود قوم کی آڑ میں نہیں آؤں گا، نہ قوم کا خون بہنے دوں گا۔ میں ان عمرا کو گھٹنوں بٹھاؤں گا جو قوم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ سلطان ایوبی نے نقشہ نکالا اور اپنے سالاروں کو دکھانے لگے۔ بیروت میں بالڈوین کے محل میں اس نے اپنے سالاروں اور 3-4 صلیبی حکمرانوں کو مدعو کر رکھا تھا۔ بڑی ضیافت کا اہتمام تھا۔ بے شمار صلیبی مہمانوں میں 2 مسلمان بھی شراب کے پیالے اٹھائے ادھر ادھر چلتے پھرتے نظر آ رہے تھے۔ شراب پیش کرنے والی لڑکیاں ایسے باریک ریشمی لباس میں ملبوس تھیں کہ اریاں تھیں۔ جوں جوں شراب اثر دکھا رہی تھی، لڑکیوں کے ساتھ مہمانوں کی دسترازی بڑھتی جا رہی تھی۔ لڑکیاں پہلے سے زیادہ بے حیا ہوتی جا رہی تھیں۔ ان 2 مسلمان مہمانوں کی طرف دوسرے مہمانوں کی نسبت زیادہ توجہ دی جا رہی تھی۔ 2 لڑکیاں ان کے ارد گرد اٹکیلیاں کرتی پھر رہی تھیں۔ یہ دونوں مہمان لباس اور شکل و صورت سے کسی شاہی خاندان کے افراد معلوم ہوتے تھے۔ ایک صلیبی آیا، دونوں سے کہا کہ انہیں شاہ بالڈوین نے اپنے کمرے میں بلایا ہے۔ دونوں شراب کے پیالے رکھ کر چلے گئے۔ وہ جس غلام گردش سے گزر کر بالڈوین کے کمرے میں گئے، اس میں ایک آدمی ہاتھ میں تلوار اٹھائے فاجی انداز سے ٹہل رہا تھا۔ اس کا لباس خاص قسم کا تھا۔ اس کے پہلو میں جو تلوار لٹک رہی تھی، اس کی نیام پالش سے چمک رہی تھی۔ اس کے سر پر فولاد کی چمکدار خود تھی۔ محل میں اس لباس میں کئی ایک آدمی چلتے اور گردنیں اکڑائے ٹہل رہے تھے۔ یہ محل کے خصوصی ملازم تھے جو سالانوں کے کمروں کے سامنے رہتے اور ضیافتوں میں، برآمدوں اور غلام گردشوں میں ٹہلتے رہتے تھے۔ فانوسوں کی روشنی میں ان کا لباس اور ان کی چال اچھی لگتی تھی۔ یہ دراصل نمائش کے لیے رکھے گئے تھے اور یہ تربیت یافتہ لڑاکے بھی تھے۔ یہ آدمی جس نے 2 مسلمانوں کو بالڈوین کے کمرے کی طرف جاتے دیکھا، گورے رنگ کا تھا۔ دور رک کر انہیں جاتا دیکھتا رہا۔ وہ دونوں بالڈوین کے کمرے میں داخل ہو گئے اور دروازہ بند ہو گیا۔ اس دروازے کے سامنے اس آدمی جیسے لباس میں 2 آدمی پہرے پر کھڑے تھے۔ ان میں سے ایک نے اسے کہا، ہلو جیکب، ادھر کیوں گھومتے پھر رہے ہو؟ ادھر جاؤ جہاں پریاں ناچ رہی ہیں، ہم تو یہاں سے ایک قدم بھی ادھر ادھر نہیں ہو سکتے۔ جیکب نے ان کے مذاق کا جواب دے کر کہا، یہ جو 2 آدمی اندر گئے ہیں مسلمان معلوم ہوتے ہیں۔
कौन है ये? तुम्हें इनसे क्या दिलचस्पी है? तुम मुझसे पूछ रहे हो कि इनसे मुझे क्या दिलचस्पी है? जैकब ने कहा, क्या तुम जानते नहीं कि मुसलमानों के खिलाफ कितनी नफरत पाई जाती है? ये दोनों किसी जुनूनी सलीबी यहूदी के हाथों कत्ल हो सकते हैं। इनकी हिफाजत की जिम्मेदारी हमें दी गई है, लेकिन यह नहीं बताया गया कि ये मुसलमान हैं या मुसलमान इलाके के ईसाई। ये मुसलमान इलाके के मुसलमान हैं। उसे जवाब मिला, यकीन से नहीं कहा जा सकता। जहां तक हम जानते हैं ये मूसल से आए हैं, गालिबन इज्जुद्दीन के एलची हैं। सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ मदद मांगने आए होंगे। जैकब ने कहा, इन एलचियों को कौन समझाए कि सलाहुद्दीन अयूबी खत्म हो चुका है। रमला से शिकस्त खाकर भागा तो बैरूत को मुहासरे में लेने आ गया। उसके बहरी बेड़े को आगे आने की जरूरत न हुई। मुझे हमेशा अफसोस रहेगा कि हमारी फौज ने अयूबी की फौज का ताक़ुब नहीं किया, वरना आज अयूबी कैद खाने में होता। तुम अपना काम करो दोस्त, एक पहरेदार ने तंजिया कहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी कैद हो गया तो उसकी सल्तनत तुम्हें नहीं मिलेगी। अगर शाह बाल्डविन मारा गया तो बैरूत की बादशाही तुम्हारे नाम नहीं लिखी जाएगी। जैकब वहां से हट गया, लेकिन घूम घूम कर बंद दरवाजे को देखता रहा जिसके पीछे ये दोनों मुसलमान गुम हो गए थे। वो दोनों इज्जुद्दीन वाली मूसल के ही एलची थे। इस सिलसिले की पिछली किसी किस्त में बयान किया जा चुका है कि सुल्तान अयूबी जब बैरूत का मुहासरा उठाकर मूसल की तरफ गए थे तो इज्जुद्दीन ने काजी बहाउद्दीन शद्दाद को खलीफा की तरफ बगदाद को इस अर्जदाश्त के साथ दौड़ाया था कि सुल्तान अयूबी के साथ उसकी सुलह करा दें। दूसरे लफ्जों में उसने ये दरखास्त की थी कि उसे सुल्तान अयूबी से बचाया जाए। खलीफा ने यह काम शेखुल उलमा के सुपुर्द कर दिया था और सुल्तान अयूबी ने इज्जुद्दीन को बख्श दिया। इज्जुद्दीन ने बज़ाहिर सुल्तान अयूबी के आगे हथियार डालकर सुलह का मुआहिदा कर लिया था, लेकिन उसने दरपर्दा दो एलचियों को सलीबी हुक्मरान बाल्डविन के पास भेज दिया था। ये दो एलची अब बाल्डविन के कमरे में बैठे थे। वाली मूसल ने कहा है कि आपने सलाहुद्दीन अयूबी का ताक़ुब न करके बहुत बड़ी गलती की है। एक एलची ने बाल्डविन को बताया, आपने उसकी फौज को आराम करने का मौका दे दिया है। वाली मूसल ने कहा है कि मैं तहरीरी पैगाम नहीं दे सकता क्योंकि रास्ते में पकड़े जाने का खतरा है। मैं आपको मशवरा देता हूं कि दमिश्क की तरफ पेशकदमी करें और इस शहर को मुहासरे में लेकर इस पर कब्जा कर लें। आपकी फौज ऐसे रास्ते से और इतनी तेजी से दमिश्क पहुंचे कि सलाहुद्दीन अयूबी दमिश्क बर वक्त न पहुंच सके। मैं आपके साथ वादा करता हूं कि सलाहुद्दीन अयूबी जब आपके हमले की इत्तला पर यहां से रवाना होगा तो मूसल और हलब की फौजें आमने सामने आकर लड़ने की बजाय उसकी फौज पर शबखून मारती रहेंगी। इससे उसकी पेशकदमी बहुत सुस्त हो जाएगी और आप दमिश्क पर आसानी से कब्जा कर लेंगे। हमारे इलाकों में जो छोटे मोटे उमरा हैं, मैं उन सबको अपने साथ मिला लूंगा। आप उनके कले इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपकी फौज को मूसल के अंदर कयाम की इजाजत नहीं दे सकता क्योंकि इससे साफ जाहिर हो जाएगा कि मेरा और आपका इत्तेहाद है। मैं सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को यह तासुर दे रहा हूं कि मैं उसका दोस्त हूं। एलची जब ये पैगाम दे रहे थे उस वक्त बाल्डविन के साथ उसके दो जर्नैल थे। इज्जुद्दीन के एलची भी फौजी मुशीर थे, जंगी उमूर को अच्छी तरह समझते थे। बाल्डविन उनके साथ इस मसले पर बहस और बातचीत करता रहा। उसने देख लिया कि ये मुसलमान उसके जाल में आ गए हैं, चुनाचे उसने अपनी शर्तें आयद करनी शुरू कर दी। इज्जुद्दीन को शायद पूरी तरह एहसास नहीं कि सलाहुद्दीन अयूबी को बेखबरी में नहीं दबोचा जा सकता। बाल्डविन ने कहा, हम दमिश्क को मुहासरे में लेंगे तो वो बर्क रफ्तार पेशकदमी करके हम पर अकब से हमला कर देगा। मैं इसे मुमकिन नहीं समझता कि हम दमिश्क की तरफ पेशकदमी करें तो सलाहुद्दीन अयूबी को कबल अज वक्त खबर ना हो। वो उकाब और गिद्ध की तरह बहुत दूर से शिकार को देख लेता है और ऐसा झपट्टा मारता है कि पसपाई भी मुहाल हो जाती है। हम अभी खुली जंग का खतरा मूल नहीं रह सकते। हम उसके लिए तैयारी कर रहे हैं। फौरी तौर पर हमने ये बंदोबस्त करवाना है कि छापामार दस्ते भेज दिए जाएं जो सलाहुद्दीन अयूबी की फौज को आराम से नहीं बैठने देंगे। इन दस्तों के लिए हमें मुस्तकिल अड्डे की जरूरत है। ये आप मुहैया कर देंगे तो हम सलाहुद्दीन अयूबी की फौज को सिर्फ छापामार दस्तों से ही बेहाल कर सकते हैं। वो न लड़ने के काबिल रहेगा न भाग सकेगा। आप हमारे दस्तों को पनाह, मदद और खुराक वगैरह मुहैया करते रहें। हम असलहा और सामान भेजते रहेंगे। आप हलब के वाली अमादुद्दीन से भी कह दें कि हम पर भरोसा रखे और हमारे छापामार दस्तों को बवक्त जरूरत पनाह और मदद देता रहे। दूसरे उमरा और कलादार भी आपके साथ होने चाहिए। उनका ख्याल रखें कि इनमें से कोई सलाहुद्दीन के पास जाकर उसका इत्तेहादी न बन जाए। इत्तेहाद की शराइत तय कर ली गई। इज्जुद्दीन ने इन एलचियों को पूरा इख्तियार दे रखा था कि वो शराइत तय करके आए और जो मुराद सलीबियों को देना मुनासिब समझें दे आए। चुनाचे उन्होंने अपना ईमान एक सलीबी हुक्मरान के यहाँ सिर्फ इसलिए गिरवी रख दिया था कि उनकी हुक्मरानी महफूज रहे। उन्होंने अपना काम कर लिया तो ज़ियाफत में शरीक होने के लिए चले गए। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे।
नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।